जंगल में गर्मी का मौसम जोरों से चल रहा था। हर तरफ गर्म लौ चल रही थी। जंगल के सभी पशु और पक्षी बहुत परेशान थे। अरे गजनी बहन, इतनी शदीद गर्मी में तुम कहाँ जा रही हो? अरे टोनी, तुमसे क्या छुपाना, तुम तो जानती हो कि कितनी गर्मी पड़ रही है और हम जब तक नहा न ले रोज तब तक हम तंदुरुस्त नहीं रह सकते। और जंगल में तो पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा, ऐसे में हम नहाएं कैसे? मेरा छोटा बच्चा बहुत बीमार है। बस मैं बंदर मामा के पास जा रही थी उसकी दवा लेने। हाँ गजनी बहन, ये तो तुम ठीक कह रही हो। हम सब पक्षी भी बहुत परेशान हैं। जंगल में पानी पीने के लिए भी बहुत कम रह गया है। अगर कुछ दिन ऐसा ही चलता रहा तो जंगल में पीने के लिए भी पानी नहीं बचेगा और फिर हम सब क्या करेंगे? अच्छा टोनी, अब मैं चलती हूँ, मुझे जल्दी से घर भी वापस जाना है। ठीक है गजनी बहन, मैं शाम को आऊंगी। जंगल में पानी पीने के लिए बहुत कम रह चुका था। सभी पशु और पक्षी बहुत परेशान थे। इसी तरह देखते देखते वो पानी भी खत्म हो जाता है। लेकिन अब उनकी ये उम्मीद भी खत्म होती जा रही थी। आज शाम को ही जब मिट्ठू तोता पानी पीने के लिए जाता है, इसी तरह देखते देखते वो पानी भी खत्म हो जाता है। लेकिन अब उनकी ये उम्मीद भी खत्म होती जा रही थी। आज शाम को ही जब मिट्ठू तोता पानी पीने के लिए जाता है, अरे ये तो बिल्कुल ही कम पानी रह गया है। अगर मैंने ये पानी पी लिया तो मेरे बच्चे के लिए तो बिल्कुल भी नहीं बचेगा। ऐसा करता हूँ, खुद रहने देता हूँ और अपने बच्चे के लिए ले जाता हूँ और जाकर सारे पक्षियों को भी ये बात बताता हूँ। फिर मिट्ठू तोता वो पानी अपने बच्चे के लिए ले जाता है। रास्ते में ही उसे टूनी चिड़िया और मानो मोर मिलते हैं। वो उन दोनों को सारी बात बताता है। सारा पानी खत्म हो चुका है, अब हम क्या करेंगे? हमारे घरों में तो पानी की एक बूंद भी नहीं है और ना ही हम इतनी गर्मी में दूर से पानी ला सकते हैं। हमें कुछ करना होगा। मैं जल्दी से सभी पशु और पक्षियों को इकट्ठा करती हूँ, तुम लोग भी आ जाओ। देखो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमारे जंगल में पानी बिल्कुल खत्म हो चुका है। ऐसे में हम सब तो कुछ दिन ज़्यादा जी पाएंगे, लेकिन हमारे नन्हे बच्चे ये गर्मी ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। और मौसम की सूरत हाल से भी ऐसा नहीं लग रहा कि जल्द ही बारिशें होंगी। हमें कुछ न कुछ सोचना होगा। लेकिन टोनी, हम क्या कर सकते हैं? हम सबको मिलजुल कर आसपास के जंगल में पानी तलाश करना होगा। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम सब मर जाएंगे। टोनी बिल्कुल ठीक कह रही है। और वैसे भी हम सब मिलकर पानी तलाश करेंगे तो हमें पानी जरूर मिल जाएगा। दूर खड़ा तेंदुआ उन सब की ये बातें सुन रहा था। तेंदुआ बहुत बदमाश था। वो हमेशा दूसरे जानवरों और पक्षियों को तंग करता रहता था। अरे वाह, अब इनको मजा चखाने का असल वक्त आया है। मैं अभी शेर खां के पास जाता हूँ। फिर वो शेर खां के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है। साथ के जंगल में मेरी बुआ रहती है। वहाँ पर पानी की एक बहुत बड़ी झील है। अगर हम उस पानी पर कब्जा कर लें तो जंगल के सभी अगर हम उस पानी पर कब्जा कर लें तो जंगल के सारे पशु और पक्षी हमारी बात जरूर मानेंगे। लेकिन हम उनसे मनवाएंगे क्या? और हमें इस सब का क्या फायदा होगा? अरे राजा जी, आप भी बहुत भोले भाले हैं। हम जंगल के वासियों को पानी इसी सूरत में पीने देंगे अगर हमें वो रोज एक ताज़ा शिकार ला कर देंगे। अरे वाह तेंदुए, ये बात तो तूने बहुत बढ़िया की है। तो चलो फिर चलते हैं। शेर राजा जी, आप जरा उस झील पर पहुंचे। मैं जंगल के सभी पशु और पक्षियों को जरा पानी का पता बताकर आता हूँ। दोस्तों, मेरे पास तुम लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। तुम लोग पानी की वजह से बहुत परेशान हो रहे थे ना? हाँ ना, क्या अच्छी खबर है तेंदुए भैया?
وہ میں ایک جھیل کو جانتا ہوں، میری بوا ہے نا، وہ ساتھ کے جنگل میں رہتی ہے، وہاں پر پانی کی بہت بڑی جھیل ہے، تم لوگ چاہو تو میں تم لوگوں کو وہاں تک لے کر جا سکتا ہوں۔ ہاں نا تیندوے بھیا، ہم کیوں نہیں جائیں گے، ہم تو پانی کی ایک ایک بوند کو ترس رہے ہیں۔ لیکن اس سب کے لیے تم لوگوں کو میری ایک بات ماننی ہوگی، تم لوگوں کو میرے ساتھ چلنا ہوگا، شیر خواہ تم سب سے کوئی بات کرنا چاہتا ہے۔ ٹھیک ہے، تم چلو، ہم سب آتے ہیں۔ مجھے تو پہلے ہی اس پر شک تھا، ویسے تو اس نے کبھی کوئی اچھا کام نہیں کیا، لیکن اب ہم سب کی مجبوری ہے، ہمیں اس کی بات سننا ہی پڑے گی، ورنہ ہم ایسے ہی مر جائیں گے۔ پھر وہ سبھی مل کر شیر خان کے پاس آتے ہیں، شیر خان انہیں اپنی ساری شرطیں بتا دیتا ہے۔ لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اگر ہم لوگ خود ہی مر جائیں گے تو ہم اس پانی کا کیا کریں گے؟ دیکھو، ایک بات تو میں بھی جانتا ہوں، ہم سب پشو اور پکشیوں کو خود سے زیادہ اپنے بچے پیارے ہوتے ہیں، اگر تم لوگ میری یہ شرط مان لو گے تو تم لوگوں کے بچے جی پائیں گے، اور اگر تم لوگ میری شرط نہیں مانو گے تو خود بھی پیاسے مرو گے اور تم لوگوں کے بچے بھی۔ ٹھیک ہے، ہمیں منظور ہے، ہمیں منظور ہے۔ تبھی ٹونی چڑیا بولتی ہے، نہیں، ہم سوچ کر بتائیں گے، ہم ابھی آپ کو کوئی جواب نہیں دے رہے، اب ہم یہاں سے چلتے ہیں، صبح آپ کو بتا دیں گے۔ چلو دوستو، ابھی ہم سب کو آپس میں پہلے بات کر لینی چاہیے۔ پھر وہ سب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ارے تیندوے، یہ ٹونی ضرور ہمارا کام خراب کرے گی۔ ہاں راجا جی، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ویسے بھی اس ٹونی کا دماغ بہت چلتا ہے، لیکن آپ فکر نہ کریں، آخر کیا کر لے گی وہ ننھی سی چڑیا۔ ارے ٹونی، تم نے شیر خان کو کیوں منع کر دیا؟ ہمارے پاس اس کی بات ماننے کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ لیکن ہم ایسا کیوں کریں؟ دیکھو ٹونی، سمجھنے کی کوشش کرو، اگر ہم اپنے بچوں میں سے ایک ایک شیر خان کو دے دیں گے تو اس سے ہمارے دوسرے بچے سرکشت رہیں گے۔ لیکن یہ تو زیادتی ہوگی نا ان بچوں کے ساتھ جو ہم شیر خان کو پیش کریں گے، ہمیں خود ہی ہمت کرنا ہوگی۔ دیکھو دوستو، شیر خان اور تیندوا صرف دو لوگ ہی ہیں اور ہم سب اتنے زیادہ ہیں، اگر ہم مل کر مقابلہ کریں گے تو وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، پہلے بھی تو ہم اسی جنگل میں رہ رہے ہیں نا، آج تک کبھی بھی ان دونوں کی جرت نہیں ہوئی ہم میں سے کسی کو بھی اپنا شکار بنا سکے، تو اب ہم کیوں اتنے کمزور پڑ رہے ہیں کہ ہم خود ہی اپنے آپ کو اس کے سامنے پیش کر دیں۔ تبھی گجنی ہتنی بولتی ہے، ٹونی کہہ تو بالکل ٹھیک رہی ہے، ہمیں شیر خان کی بات بالکل بھی نہیں ماننی چاہیے، اور ویسے بھی ہم بڑے پکشی ہو کر کیوں اس سے ڈرے، ہم سب مل کر اس کا مقابلہ کریں گے تو وہ ڈر کر بھاگ جائے گا۔ سبھی پشو اور پکشی شیر خان کی طرف پوری تیاری کے ساتھ چلتے ہیں، کوئی اپنے ہاتھ میں لاٹھی اٹھائے ہوئے تھا تو کوئی اپنی چونچ میں پتھر، اور وہ سب شیر خان کی طرف نکلتے ہیں۔ شیر خان ان سب کو اس طرح دیکھ کر تو ڈر جاتا ہے۔ دیکھو شیر خان، ہم تمہارے ساتھ زیادہ جھگڑا نہیں کرنا چاہتے، یہ جھیل تمہاری نہیں ہے، یہ ساتھ کے جنگل کی ہے، اور ہم اس میں سے پانی پی کر ہی رہیں گے، تم سے جو ہوتا ہے کر لو، اور اگر تم نے ہم کو کوئی بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو تم جانتے ہو نا، پچھلی دفعہ ہم سب نے تمہاری کیسی درگت بنائی تھی۔ ارے تیندوے، یہ کیا ہو گیا؟ اب جاتے ہو کہ ہم ویسا ہی کریں؟ پھر شیر خان اور تیندوا وہاں سے دم دبا کر بھاگ جاتے ہیں اور وہ سب ہنسی خوشی رہنے لگتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کبھی بھی مشکل میں گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ ایک ساتھ مل کر مشکل حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے۔